अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। इस दुनिया में जो भी इंसान आता है वो एक मुकर्ररा वक्त के लिए आता है। उस वक्त के पूरा होने के बाद उस इंसान को ये दुनिया छोड़कर जाना पड़ता है। लिहाजा अज़्ज़ व जल ने हर इंसान के लिए इस दुनियावी ज़िंदगी को दार अमल बनाया है। यानी जो इंसान इस दुनिया के अंदर जैसा अमल करेगा मरने के बाद आगे उसके साथ वैसे ही सलूक किया जाएगा। जब कोई भी इंसान इस दुनिया में मरता है तो वो मरने के बाद आखिरत की पहली मंजिल है, यानी कब्र में चला जाता है। कब्र वो पहली मंजिल है जहाँ इंसान से उसके अमाल का हिसाब व किताब शुरू हो जाता है, और ये हिसाब व किताब ही इंसान से उसके अमाल के मुताबिक लिया जाता है। अगर कोई अच्छा इंसान हो तो उसके साथ नरमी से पेश आया जाता है, और अगर कोई बुरा इंसान हो तो उसके साथ सख्ती से पेश आया जाता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कब्र में हिसाब व किताब लेने वाले फरिश्ते यानी मुनकर नकीर कौन हैं, इनकी शक्ल सूरत कैसी है, ये फरिश्ते कब्र में कौन कौन से सवाल करते हैं, और जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो उसके दफन करने के कितनी देर बाद मुनकर नकीर कब्र में दाखिल हो जाते हैं। और अगर मरने वाला शख्स अच्छा हो और नेक हो तो मुनकर नकीर उसके साथ क्या सलूक करते हैं, और अगर मरने वाला शख्स बदनेक और बुरा हो तो मुनकर नकीर उसके साथ क्या सलूक करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान व हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, वैसे तो अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे फरिश्तों को पैदा फरमाया है और उनके ज़िम्मे मुख्तलिफ उमूर लगाए हैं। हर फरिश्ता अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अपने अपने उमूर सर अंजाम देता है। इस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने दो खौफनाक फरिश्तों को भी पैदा फरमाया है जिनको मुनकर नकीर कहा जाता है, यानी कब्र के फरिश्ते। इन दोनों फरिश्तों के सुपुर्द ये काम किया है कि ये मरने वाले इंसान से उसके कब्र में सवाल जवाब करें। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान मर जाता है तो उसके वर्सा उसको कब्र में दफन कर देते हैं, और उसको कब्र में दफन करके ले जाने लगते हैं तो उनके कदमों की आहट को ये मरने वाला शख्स सुन रहा होता है। अभी ये वर्सा मुर्दों को दफन करके कुछ दूर ही जाते हैं कि दो खौफनाक शक्ल वाले फरिश्ते ज़मीन को चीरते हुए कब्र में दाखिल हो जाते हैं। ये फरिश्ते हर इंसान के सामने उसके नामे माल के मुताबिक ज़ाहिर होते हैं। अगर मरने वाला शख्स नेक था तो दोनों फरिश्ते खूबसूरत और नूरानी शक्ल में ज़ाहिर होते हैं, और अगर मरने वाला शख्स गुनाहगार और अल्लाह तबारक व तआला के नाफरमान था तो ये दोनों फरिश्ते इंतहाई खौफनाक शक्ल में ज़ाहिर होते हैं जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जैसा कि हदीस पाक में आता है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मैयत कब्र में दफन कर दी जाती है तो उसके पास दो नीली आँखों वाले फरिश्ते आते हैं। एक का नाम मुनकर और दूसरे का नाम नकीर होता है। तो ये दोनों फरिश्ते उस मरने वाले से सवाल करते हैं, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है। अगर मरने वाला शख्स नेक हो तो वो जवाब देते हैं, मेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है। इसके बाद दूसरा सवाल किया जाता है, मा दीनुका, कि तेरा दीन कौन सा है। अगर मरने वाला शख्स नेक हो तो वो जवाब देता है कि मेरा दीन इस्लाम है। इसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सामने पेश किए जाते हैं और सवाल किया जाता है, मन नबीयुका, कि तेरा नबी कौन था। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक है, ये पूछा जाता है कि तू इस ज़ात के बारे में दुनिया में क्या कहा करता था। अगर मरने वाले शख्स नेक हो तो वो वही जवाब देते हैं जिस तरह वो दुनिया में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता था। वो जवाब देते हैं कि मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। प्यारे दोस्तों, यहाँ आपको बताते चलें कि कब्र के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहचान उसी शख्स को होगी जो दुनिया के अंदर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत करने वाला होगा। वही शख्स कब्र में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान सकेगा जो दुनिया में उनके नाम पर अपना सब कुछ कुर्बान करता था, और जो शख्स दुनिया में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद और बोझ रखता था वो कब्र में कभी भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को पहचान ना सकेगा। प्यारे दोस्तों, जब फरिश्ते मैयत से ये तीन सवालात कर लेते हैं और मरने वाले शख्स इन तीन सवालों का ठीक ठीक जवाब दे देते हैं तो मुनकर नकीर मरने वाले शख्स से कहते हैं, हमको पता था कि तू यही जवाब देगा। इसके बाद उस नेक शख्स की कब्र को 70 हाथ वसी कर दिए जाते हैं
اور اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور اس کی قبر جنت کی باہوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے اور وہ قبر نور سے منور کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد منکر نکیر اس نیک شخص سے کہتے ہیں اب تم سو جاؤ اور آرام کرو، تو اس وقت وہ شخص منکر نکیر سے کہتے ہیں میں اپنے گھر والوں کے پاس جانا چاہتا ہوں تاکہ میں ان کو اپنے اچھے انجام کا بتا سکوں۔ تو اس وقت منکر نکیر میں سے ایک فرشتہ اس شخص کو کہتا ہے نہیں، اب تم دنیا میں واپس نہیں جا سکتے، اب تم ایسے شخص کی طرح سو جاؤ جسے کوئی نہیں جگا سکتا سوائے اللہ کے، جس کا تو پسندیدہ ہے۔ پیارے دوستو، اگر مرنے والا شخص کافر، مشرک یا گناہگار ہو تو منکر نکیر اس کے سامنے اس کے نام اعمال کے مطابق آتے ہیں، یعنی خوفناک شکل میں آتے ہیں، اور اس سے بھی یہی 3 سوال کرتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے، کہ تیرا دین کون سا ہے اور تیرا نبی کون ہے۔ تو مرنے والا کافر، مشرک یا گناہگار شخص ان سوالوں کے جواب میں کہتا ہے کہ جو تم مجھ سے پوچھ رہے ہو میں اس کے متعلق کچھ نہیں جانتا، مجھے اس کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ پھر فرشتے اس شخص سے کہتے ہیں کہ ہم جانتے تھے تو یہی جواب دے گا۔ اس کے بعد زمین کو حکم ہوتا ہے تو آپس میں مل جا، بس اس کے بعد زمین تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ زمین آپس میں مل جاتی ہے اور اس مرنے والے شخص کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو کر ٹوٹ جاتی ہیں اور اس شخص کی قبر میں جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ یہ شخص قیامت تک اسی عذاب کے اندر مبتلا رہے گا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں منکر نکیر اللہ عز و جل کی کتنے بڑے فرشتے ہیں اور ان کی شکل و صورت کیسی ہے۔ تو ان کے متعلق حدیث پاک میں آتا ہے کہ منکر نکیر تو بہت بڑے قد کے فرشتے ہیں، یہ اتنے بڑے ہیں ان کے دونوں کندھوں کا درمیانی فاصلہ 3 دن کی مسافت اور بعض روایت کے مطابق 3 ماہ کی مسافت ہے۔ ان دونوں فرشتوں کا رنگ سیاہ ہے اور دونوں فرشتوں کے بڑے بڑے بال ہیں جو سر سے لے کر پاؤں تک آتے ہیں، اور ان دونوں فرشتوں کی آنکھیں بڑی بڑی دے کی طرح ہیں جو سیاہ رنگ کی اور نیلے رنگ کی ہیں، اور دونوں فرشتوں کے لمبے لمبے دانت ہیں جن دانتوں کے ذریعے یہ زمین کو چیرتے ہوئے قبر میں داخل ہوتے ہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان دونوں فرشتوں کے پاس اتنا بڑا تھوڑا ہے، اگر روئی زمین کے تمام انسان اور جنات مل کر بھی اس ہتھوڑے کو اٹھانا چاہیں تو اٹھا نہ سکیں۔ جب یہ تھوڑا کسی گنہگار انسان کو مارا جائے گا تو اس کا جسم اور ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب یہ تھوڑا کسی انسان کو پڑے گا تو وہ راکھ بن جائے گا۔ تو پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قبر آخرت کی منازل میں سے سب سے پہلی منزل ہے، اگر کسی شخص نے اس سے نجات حاصل کر لی تو آگے کا معاملہ آسان ہے، اگر کوئی شخص قبر سے نجات حاصل نہ کر سکا تو آگے کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ دشوار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمیں عذاب قبر سے بچائیں، اور آخرت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جنت میں پڑوس نصیب فرمائیں، آمین۔